मैं हूँ वो फूल जो कौसर कभी जमजम में रहा, मैं हूँ वो फूल ततहीर की शबनम में रहा, मैं हूँ वो फूल जो अब्बास के परचम में रहा। बस देखो पढ़ने वालों को, पढ़ने वालों को आपके उठे हुए हाथ खराज पेश करते हैं। मेरे मौला के मलक को अपने उठे हुए हाथों से बताना कि हमारी सलामत रही है, हमारी आवाज हमारी बात आप तक पहुंच रही है। मैं हूँ वो फूल जो अब्बास के परचम में रहा, मेरी हर फूल से तासीर जुदा मिलती है, मेरी खुशबू से मरीजों को शिफा मिलती है, मैं हूँ एक फूल अज़ा खाने का। जज़ाकल्लाह। मैं हूँ एक फूल जज़ाकल्लाह। मैं हूँ एक फूल खुदा की कसम, बहुत सारी फितरतें इस सजा खाने के फूल की और हमारी मुश्तरका है। अच्छा, जो जो फितरत आप में और उस फूल में हो, जिसकी जो फितरत इस फूल से मिलती हो, बस वो हाथ उठाकर अपने भाई को दाद देता रहे। सुनो सुनो क्या कहता है ये फूल। हाँ, करबला ने बहादुर पे फिदा रहता हूँ, मैं अजा खाने की चौखट पे सजा रहता हूँ, मैं मुहर्रम में सदा महवे अजा रहता हूँ, जिक्र असगर की बदौलत में खिला रहता हूँ, एक बेशीर ने बख्शी है ये दौलत मुझको, है मुहर्रम में भी हंसने की इजाजत मुझको, मैं हूँ एक फूल अजा खाने का। बोलो मैं हूँ एक फूल जज़ाकल्लाह। मैं हूँ एक फूल अज़ा खाने का। आबाद रहिए फिकर। मैं हूँ एक फूल अज़ा खाने का। लोग ताबूत की चादर पे सजाते हैं मुझे, ताजी है खानों में भी शान से लाते हैं मुझे, अपने बच्चों को तबल्लुक में खिलाते हैं मुझे, मैं जो गिर जाऊं तो पलकों से लगाते हैं मुझे, खुश नसीबी है। जीते रहिए जीते रहिए। अपने बच्चों को तबल्लुक में खिलाते हैं मुझे, मैं जो गिर जाऊं तो पलकों से लगाते हैं मुझे। मालूम क्यों मालूम क्यों, खुश नसीबी है मेरी शाह के गम पर जाना, मेरी मेराज है गाजी के अलम पर जाना। जज़ाकल्लाह। मैं हूँ एक फूल अज़ा खाने का, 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 मैं हूँ सूरज का दुलारा, मैं हवाओं का हबीब, काम है मेरा निराला तो मेरा काम आजी। इस बैत के लिए चार मिसरों की तमहीद है। मेरे मौला के मलंग को सुनो सुनो। काम है मेरा निराला तो मेरा काम अजीब, मुझको परचम में जगह मिलती है पंजे के करीब, आसमानों से भी ऊंचा है बहुत मेरा नसीब, आसमानों आसमानों से भी ऊंचा है बहुत मेरा नसीब, नामे अब्बास की नामे अब्बास की तस्बीह पढ़ा करता हूँ, गुफ्तगु मश्क सकीना से किया करता हूँ, मैं हूँ एक फूल अज़ा खाने का, मैं हूँ एक फूल अज़ा खाने का।
خانے کا جزاک اللہ مل کر بولو میں ہوں آباد رہیے آخری بند اس کلام کا پیش کر رہا ہوں سنیے گا میں ہوں ایک پھول رضا خانے کا کیا کہتا ہے یہ پھول سننا یہ رضا خانوں میں آ کر کیوں مرجھا جاتا ہے سننا ہاں بے زبان کی بھی عبادت کے سلیقے دیکھو میرا کعبہ میرا قبلہ میرے سجدے دیکھو کتنے مضبوط ہیں شفیر سے رشتے دیکھو آؤ سامان عظام میرے ٹکڑے دیکھو آؤ سامان عظام میرے ٹکڑے دیکھو کیا کہہ رہا ہے خدا کی قسم پھول آؤ سامان عظام میرے ٹکڑے دیکھو لطف کھلنے کا ملا ہے مجھے مرجھانے میں آخری سانس بھی گزری ہے عزا خانے میں میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا میں ہوں ایک پھول عزا خانے کا اچھا علامہ غازی ابو الفضل عباس علمدار ہمیشہ یوں ہی بلند رہے کس کس کے دل کی دعا ہے مجھے نہیں بتانا ہے مادر عباس علمدار جناب ام البنین کو بتانا ہے کہ کس کس کے دل کی دعا ہے کہ میرے غازی کا پرچم یوں ہی علم بلند رہے ذرا ہاتھ اٹھا کر بتاؤ سلامت رہو سلامت رہو دیکھو ہاتھ تو اٹھا لیا اب میرے ساتھ اقرار کرنا ہے سب نے مل کر بولنا ہے کیا کیا اونچ رہے اپنا لالہ اونچ رہے اپنا لالہ آواز بلند بولنا ہو سنیو بابا سے بلند جس کے دل کی آواز ہے میرے ساتھ مل کر اپنی آوازیں ملا کر بولو اونچ رہے اپنا نام اونچ رہے بابا سے بلند اونچ رہے ایسے نہیں دیکھو بہنوں ہر مین تک تو اپنی آوازیں بچاؤ ایسے پہنچاؤ کہ غازی سرکار کی طرف پشت ہو آپ کی اور مولا حسین سرکار کی طرف آپ کا چہرہ اور مولا حسین سے آپ نے یہ التجا کرنی ہے کہ قیام قیامت تک میرے مولا تیرا وعدہ ہے تیری بہن کا وعدہ ہے اور میرے مولا تیرے عزادار تیرے نوکر تیرے در کے سامنے کھڑے ہو کے کیا کہتے ہیں دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو اونچا رہے اپنا نام اونچا رہے اپنا نام اونچا رہے اونچا رہے اپنا نام اونچا رہے اپنا نام جزاک اللہ پہلے لے علم جعفر تیار نے پایا پہلے علم